Assalamu alaikum. Our next topic is flyweight pattern, flyweight design pattern. This pattern is primarily used to reduce the number of objects created and to decrease memory footprints and increase the performance. इसमें हम ये कि नंबर ऑफ़ ऑब्जेक्ट्स को कम करके, ठीक है, जितना हमारा वो है ताकि हम उसकी परफॉर्मेंस को बेस्ट बना सकें. ज़्यादा इसकी डेफिनेटली अगर ऑब्जेक्ट्स कम होंगे, ठीक है, तो मेमोरी एरिया कम रिज़र्व होगा और हमारे पास जो है वो ज़्यादा परफॉर्मेंस अच्छी हो जाएगी. ठीक है. दिस टाइप ऑफ डिज़ाइन पैटर्न कम्स अंडर द structural pattern, as this pattern provides a way to reduce the object count. number of object को कम करता है. object count mean it decrease the number of objects, thus improving the object structure of application. ठीक है. इस केस में इस डिज़ाइन पैटर्न में हम जो है ऑब्जेक्ट्स के नंबर को कम करके ताकि हमारा जो है सिस्टम की जो परफॉर्मेंस है वो ज़्यादा अच्छी हो जाए, क्योंकि मेमोरी कम यूज़ होगी और परफॉर्मेंस ज़्यादा बेस्ट हो जाएगी. फ्लाईवेट पैटर्न अराइज टू रीयूज़ ऑलरेडी एग्जिस्टिंग similar kind objects by storing them and create new object when no matching object is found. अब हम इसको कैसे यूज़ करते हैं? फ्लाईवेट पैटर्न tries to reuse already existing similar kinds of object, मतलब हम उसके हमारे पास जो पहले से जो मौजूद ऑब्जेक्ट्स हैं सेम टाइप के, मतलब हमारे पास 10-12 ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, और हम 5 को यूज़ करना चाहती हैं, ठीक है, तो उसमें हम ऐसे ऑब्जेक्ट्स देखेंगे जो उसी जो रिमेनिंग, जब सपोज़ 10 ऑब्जेक्ट्स हैं और हम 5 को यूज़ करना चाहें, तो उस 5 में अगर वो 10 की सारी प्रॉपर्टीज़ आ रही है तो हम उस 5 को यूज़ करेंगे, और बाकी मतलब वो 5 अगर उस 10 के सारे प्रॉपर्टीज़ को मतलब उसमें वो सारी प्रॉपर्टीज़ एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है. तो इसको मैं जिस तरह वी विल डेमोन्स्ट्रेट दिस पैटर्न बाय ड्राइंग 20 सर्कल्स ऑफ डिफरेंट लोकेशंस, बट वी विल क्रिएट ओनली 5 ऑब्जेक्ट्स. हमारे पास जो है यहाँ पे 20 सर्कल्स ऑफ डिफरेंट लोकेशंस. हम मतलब इसका ये है कि हम सर्कल्स तो ड्रॉ करेंगे, मगर लोकेशन इन द सेंस कि स्क्रीन पे हम डिफरेंट सर्कल्स ड्रॉ कर रहे हैं. कोई यहाँ पे ड्रॉ हो रहा है, कभी यहाँ पे ड्रॉ हो रहा है, कहीं इधर ड्रॉ हो रहा है, डिफरेंट लोकेशन पे ये ड्रॉ हो रहा है ऑन आवर स्क्रीन, ठीक है, जो कि हमारे पास 20 सर्कल्स है ऑफ डिफरेंट लोकेशन, बट वी विल क्रिएट ओनली 5 ऑब्जेक्ट्स. ठीक है. हम उसके 20 सर्कल्स के ड्राइंग के लिए हम सिर्फ 5 ऑब्जेक्ट्स को लें इंस्टेड ऑफ 20 ऑब्जेक्ट्स. ओनली 5 कलर्स आर अवेलेबल, सो कलर प्रॉपर्टी इज़ यूज टू चेक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सर्कल ऑब्जेक्ट. तो यहाँ पे कलर प्रॉपर्टीज़ को चेक करते हुए सपोज़ हमारे पास 20 सर्कल्स हैं यहाँ इस केस में, मगर वो 20 सर्कल्स में हमारे पास जितने भी ये शेप्स हैं, तो वो 20 सर्कल्स हमारे पास 5 डिफरेंट कलर्स में हैं, ठीक है. कोई शेप में बड़ा है या छोटा है, डिफरेंट लोकेशंस पे है, मगर इसमें सिर्फ 5 कलर्स यूज़ हुए हैं. तो ऑन द बेसिस ऑफ दिस कलर, जिस तरह मैंने पहले डिस्कस किया कि अगर उसमें कोई ऐसी क्वालिटी कॉमन है तो उस कॉमन क्वालिटी को लेके हम उसके ऑब्जेक्ट्स को कम करेंगे. तो अगर हमारे पास 20 सर्कल्स हैं, मगर उस 20 सर्कल में जो है सिर्फ 5 कलर्स यूज़ हुए हैं, कोई और एक्स्ट्रा कलर यूज़ नहीं हुआ, सपोज़ रेड, ग्रीन, ब्लू, येलो, वायलेट, जिस तरह ये 5 कलर्स है ना, रेड, ग्रीन, ब्लू, येलो, वायलेट, ये 5 कलर्स हो गए, ठीक है. अगर ये 20 सारे सर्कल्स जो हैं इसी 5 कलर्स यही 5 कलर्स में एग्जिस्ट करते हैं, तो ये इसकी ये प्रॉपर्टी तकरीबन सेम हो गई ना. तो हम उसके कलर के लिहाज से हम के ऑब्जेक्ट्स कम कर लेंगे जो कि डिफरेंट लोकेशन ऑफ द स्क्रीन वो ड्रॉ है, ठीक है. तो हम लोकेशन को नहीं देखेंगे, हम इसकी जो है कलर पैटर्न है उसके लिहाज से हम उसको जो है उसके ऑब्जेक्ट्स के नंबर को कम करेंगे, ठीक है. अब यहाँ पे हम आते हैं इम्प्लीमेंटेशन में, ठीक है. We are going to create shape interface and concrete class circle implementing. अब shape interface and concrete class circle implementing the shape interface को जो है implement करके अब factory class
شیپ فیکٹری. شیپ فیکٹری مطلب یہ ہے کہ فیکٹری کسے کہتے ہیں؟ جو آپ کے پاس ایک چیز کو بہت زیادہ چیزوں کو پرووائڈ کرتا ہے. پہلے میں تو ہے جو تھا مطلب شیپ میں ملٹیپل چیزیں تھیں. یہاں پہ شیپ فیکٹری میں آپ کو مطلب ہے کہ ملٹیپل شیپس آپ کو اویلیبل ہوں گی. ایک چیز کا بہت زیادہ ایک چیز جو بہت زیادہ تعداد میں کہیں پہ بنتی ہیں نا, دیٹس کالڈ اے فیکٹری. سو فیکٹری کلاس شیپ فیکٹری از ڈیفائنڈ ایز اے نیکسٹ اسٹیپ. ٹھیک ہے. شیپ فیکٹری ہیز اے ہیش میپ. اب یو نو اباؤٹ دا ہیش ٹیبل اینڈ ہیش میپ, جس میں آپ کے پاس جو ہے کوئی ڈیٹا ایک سیکوینس فارم میں سیو ہوتا ہے. ہیش میپ آف سرکلز ہیونگ دا کی از کلر آف دا کلر سرکل آبجیکٹ. جس طرح ہم نے ابھی ڈسکس کیا نا کہ ہم 20 سرکلز کے لیے ہم 5 آبجیکٹس کو سلیکٹ کریں گے, بٹ آن دا بیسس آف color, because here 5 colors are used. If in case 4 color are used in the 20 circles, so you will only use the 4 objects for this operation. Okay, آپ صرف 4 آبجیکٹ کی نیڈ ہوگی اگر ہم کلر کے لحاظ سے کریں گے, اور 5 کے بجائے 4 کلرز ہیں. تو یہاں پہ کہہ رہے ہیں ہیش میپ آف سرکل ہیونگ دا کی ایز اے کلر آف سرکل آبجیکٹ. تو ہیش میپ میں اگر سرکل کے جو ہے کلرز کا انفارمیشن ہے, جو کہ ہم نے ڈسکس کیا کہ ہم آن دا بیسس آف کلرز ہم نمبر آف سرکلز کو ریڈیوس کریں گے. نمبر آف سرکلز کے لیے آبجیکٹس کو ہم ریڈیوس کریں گے, ہم اس کے لوکیشن کے لحاظ سے نہیں کریں گے. صحیح ہے. وین ایور a request comes to create a circle of particular color to shape factory. shape factory سے کوئی بھی شیپ میں کوئی کلر شیپ ڈرا ہونا ہے تو ہم کسی پارٹیکولر کلر میں, سپوز وہ ریڈ ہے وٹ ایور, ٹھیک ہے. it checks the color the circle object in the hash map. اب یہ ہے کہ سرکل آبجیکٹ کو یہ چیک کرے گا. اب آبجیکٹ جو ہے وہ کس لحاظ سے ہوگا؟ آن دا بیسس آف دا اسپیسیفک کلر. ٹھیک ہے, کیونکہ ہیش میپ میں آپ کے پاس کلر انفارمیشن ہے. ہیش میپ سرکل ہیونگ دا کی ایز اے کلر آف سرکل آبجیکٹ. سرکل کے جو آبجیکٹ ہے اس کے کلر کے لحاظ سے ہیں. ٹھیک ہے. اف آبجیکٹ آف کلر فاؤنڈ, اب وہ آبجیکٹ اسپیسیفک کلر کا, سپوز کلر ریڈ ہے, وہ ہمیں مطلب مل گیا ہے نا اسی ہیش میپ میں, اس کی جو انفارمیشن اویلیبل ہے, دیٹ آبجیکٹ از ریٹرنڈ, ادروائز اے نیو آبجیکٹ از کریٹڈ. اگر آپ کو ریڈ کلر کا ڈرا کرنا ہے اور اس کی انفارمیشن ریڈ کلر کی وہ ہے, تو جتنے بھی وہ ہے تو اس کے لحاظ سے وہی شیپس جو ہے مطلب جتنے بھی سے, اگر 20 سرکلز میں سے 5 ہمارے پاس ریڈ ہیں تو 5 جو ہے ہمارے پاس ریڈ کلر میں کریٹ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. پھر ہے یہاں پہ دیٹ آبجیکٹ از ریٹرن ادروائز اے نیو آبجیکٹ از کریٹڈ اسٹورڈ ان دا ہیش میپ فار فردر یوز ریٹرن ٹو دا client. Flyweight pattern demo, our demo class will use a shape factory. ٹھیک ہے. یہ جو ہے شیپ فیکٹری کو یوز کرے گا, بیکاز یہ تو ہمارے پاس نمبر آف آبجیکٹس کو تو یہ ریڈیوس کرے گا, مگر شیپ فیکٹری سے اسپیسیفک شیپ کو اٹھائے گا ٹو گیٹ دا شیپ آبجیکٹ جو میں نے بتایا. اٹ ول پاس دا انفارمیشن ریڈ گرین بلو یلو وائٹ وٹ ایور ٹو شیپ فیکٹری اینڈ گیٹ دا سرکل آف ڈیزائرڈ کلر اٹ نیڈس. اب جس کلر کی نیڈ ہے ہمارے, جس کلر کے سرکل کی نیڈ ہے, تو اسی کلر میں ہمارے پاس یہ جہاں پہ جو ہم نے ہیش میپ کی بات کی ہے, اس میں ریڈ گرین بلو بلیک اینڈ وائٹ کلر کے جو ہیں یہ ڈفرینٹ کلر کے شیپس ڈفرینٹ کلر اویلیبل ہیں فار دا ڈرائنگ آف سرکل. ٹھیک ہے. تو اس کے لحاظ سے وہی جو کرسپونڈنگ کلر سلیکٹ ہو جائے گا اور اسی کلر میں آپ کو ڈیزائرڈ جو سرکل شیپ ہے وہ ڈرا ہو جائے گا. اس کی جو آگے ایکسپلینیشن ہے وہ نیکسٹ جو ہے ویڈیو میں کرتی ہوں.